जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इन अ स्ट्रेंज डेवलपमेंट, भारत जो है वो पैसिफिक ओशन के अंदर मार्शल आइलैंड्स में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। ये बड़ी एक अचंभे की बात है। एक साउथ एशियन कंट्री है जिसकी इंटरेस्ट साउथ एशिया में है या इंडियन ओशन में है। व्हाई वुड अ कंट्री गो एंड इन्वेस्ट इन पैसिफिक? और मार्शल आइलैंड का आप अगर नक्शा देखें तो वो आपको कहाँ है कि जी ऑस्ट्रेलिया के करीब, पापुआ न्यू गिनी, छोटे छोटे आइलैंड्स हैं ये। और मतलब क्या है, मतलब व्हाट इज द लॉजिक, क्या है? लोग पूछेंगे ना कि भाई लॉजिक क्या है। पैसिफिक के अंदर जाके इर्द गिर्द कोई मुल्क नहीं है वहाँ पे, और छोटे छोटे आइलैंड्स हैं। इंडिया वहाँ पे जो है बेसिकली मार्शल आइलैंड जो है, इनको कहा जाता है रिपब्लिक ऑफ मार्शल आइलैंड्स। ये एक आइलैंड कंट्री है, ठीक है जी। और और मज़े की बात ये है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो आप कहते हैं ना कि अ, ये इतने छोटे आइलैंड्स हैं कि क्या टाइम समझ नहीं आती कि इसको किस तरह जो है ना, इसकी टेरिटोरियल वैल्यू को कैसे इस्टेब्लिश किया जाए। और कहा जाता है कि ये लार्जेस्ट प्रोपोर्शन है वाटर का, जिसे कोई एज एनी सॉवरेन स्टेट कहा जाए। बहरहाल ये थोड़ी टेक्निकल टर्म्स हैं, आई विल नॉट गो इनटू इट। बट जो मेरे लिए इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये क्यों अमरीका इंडिया जो है वो मार्शल आइलैंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, इसकी क्या वजह है? कभी ये जो है वो अब तो ये सॉवरेन स्टेट है, लेकिन किसी दौर में ये कहा जाता है कि अमेरिका के टेरिटरी हुआ करती थी। और अ, ये भी कई दफ़ा कन्फ्यूजन आती थी कि क्या जो मार्शल आइलैंड के लोग हैं वो अमरीकी शहरी हैं? ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल, इंडिया क्यों मार्शल आइलैंड में इन्वेस्ट करना चाहता है, और वो भी उस वक़्त उस जगह पे जो कि ना उसके इर्द-गिर्द जो सबसे बड़ा मुल्क है, शायद ऑस्ट्रेलिया होगा या इंडोनेशिया होगा। लेकिन इंडिया इन्वेस्ट करना चाहता है। क्या इन्वेस्ट करना चाहता है? आएँ इस पे बात करते हैं। अभी इंडिया की गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया है कि कम्युनिटी सेंटर्स हम देंगे, ठीक है जी। और फिर एक एयरपोर्ट टर्मिनल जो है वो बना के देंगे एक आइलैंड के ऊपर, कम्युनिटी सेंटर्स बना के देंगे एक तीसरे आइलैंड के ऊपर। और ये जो एग्रीमेंट इंडिया ने साइन किया मार्शल आइलैंड के साथ, ये एनुअल ग्रांट है जो 4 कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होंगे। जो बेसिकली तो डॉक्टर जयशंकर का ये आइडिया है। और ये आइडिया ये है कि बेसिकली क्योंकि इंडिया आपको पता है क्वाड का मेंबर है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान एंड यूनाइटेड स्टेट्स। ये चारों के चारों मुल्क जो हैं इनकी आपस में कमिटमेंट्स हैं और बहुत स्केल पे। बेसिकली इंडिया ये बताना चाहता है अमेरिका को, टोक्यो को, वाशिंगटन, टोक्यो, कैनबरा, तीनों को ये बताना चाहता है कि भाईजान मेरे पास इतने को पैसे हैं कि मैं आपके मोहल्ले में आके, आपके इलाके में आके इन्वेस्टमेंट्स कर सकता हूँ। अब फॉर एग्जांपल देखें, मैंने आपको बताया कई दफ़ा इंडिया कुछ ऐसे काम करने की कोशिश करता है जिससे वो अपनी पार्टनर नेशंस को बताता है कि मेरी ये कैपेबिलिटी और मेरी कैपेसिटी है, और मुझे एज ए मुस्बत सोच से देखा जाए। अगर आपको याद हो कि देयर वाज़ अ टाइम, थोड़ा अरसा पहले, जब जो इंडिया जो है उसने पापुआ न्यू गिनी के अंदर, ये थोड़ा मेरा ख्याल 2-3 महीने पहले एक बड़ी डेडली लैंडस्लाइड्स आई थी। तो इंडिया ने $1 मिलियन पापुआ न्यू गिनी को दिया। पापुआ न्यू गिनी नियर, मतलब ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया के करीब एक छोटा-सा मुल्क है। क्यों वहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे? क्योंकि अमेरिकन्स भी वहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब ये जो डॉक्टर जयशंकर ने ये जो इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लेके आए हैं, इंडिया बेसिकली पैसिफिक में अपने आप को प्रायोरिटाइज़ कर रहा है कि हमें जो इंडियन ओशन से देखा जा रहा है, इस लेंस से ना देखा जाए। सो वो कहते हैं जी हम हेल्थ केयर में इन्वेस्टमेंट वहाँ पे करेंगे, मेडिसिन में करेंगे, लाइफ़स्टाइल, उनकी जो अच्छे-अच्छे एजुकेशन सेंटर बना के देंगे, कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, उनके स्मॉल इंडस्ट्रियल जो सेक्टर्स हैं वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्लीन वाटर में इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये वो कहते हैं जी इंडिया और ये पैसिफिक की। अब कई लोग सवाल करेंगे, यार इंडिया के अंदर इतनी पॉवर्टी है, तो ये इंडिया इधर क्यों पैसे नहीं लगा रहा? देखिए ये बड़ी टेक्निकल बात है। क्वेश्चन ये है कि अगर $1 मिलियन से लगाने से
یا $5 लाख لگانے سے یا $2 ملین لگانے سے انڈیا جیسا ملک جس کے پاس کوئی $600 ارب کے فارن ایکسچینج ریزرو پڑے ہیں، جو دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی ہے، جس کی پر کیپٹا انکم $2500 کے قریب ہے، ہونی تو یہ $25,000 کے قریب چاہیے ان کیس یو ہیو ٹو بی اے ڈیولپڈ نیشن، ٹھیک ہے، یا اس سے بھی زیادہ ہونی چاہیے۔ بہرحال انڈیا کی جو پر کیپٹا انکم ہے وہ $2500 ہے، لیکن وہ $1 ملین پاپا نیو گینی کو دینے سے، اگر آپ کو یاد ہو کہ پاپا نیو گینی کے جو پریزیڈنٹ تھے وہ پرائم منسٹر مودی کے چرنوں میں بیٹھ گئے تھے، اس لیے نہیں بیٹھ گئے کہ انڈیا ان کو پیسے دے گا، لیکن بیسیکلی وہ انڈیا کے کلچر کو سمجھتے تھے کہ نریندر مودی صاحب کو کیا پسند ہے، وہ کس مائنڈ سیٹ کے بندے ہیں، انڈیا کے اندر اس کی کیا ریلیونس ہے کہ پاپا نیو گینی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر مودی آئی تھنک جاپان تھے یا انڈونیشیا تھے، اینڈ ہی واز ٹریولنگ ٹو آسٹریلیا اینڈ ہی اسٹاپ بائی ان پاپا نیو گینی، اور وہاں پہ آئی وش آئی کین فائنڈ اے پکچر، تو وہ پاپا نیو گینی کے پریزیڈنٹ نے ان کے پاؤں کو چھوا اور ویلکم کیا۔ نارملی چھوٹا، بہت سا چھوٹا ملک ہے، تو نارملی ممالک صدر وزیر اعظم ایسے نہیں کرتے، لیکن دے ڈیڈ اٹ نوئنگ کہ اس کے ایڈوانٹیجز بہت زیادہ ہیں۔ سو انڈیا جو ہے وہ اگر پیسیفک میں پیسہ لگا رہا ہے نا، تو اس کا مقصد ہے کچھ، اور وہ مقصد بڑا کلیئر ہے کہ ایک تو میں نے بتایا کہ $1 ملین لگانے سے جو سافٹ $6 بلین بھی لگائیں گے تو نہیں ملے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اپنے ملک میں لگا رہے ہو یار، لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے یار، اپنے گھر میں 1 لاکھ لگاؤ یا 1 کروڑ لگاؤ، کسی کو کیا پتا۔ جب دوسرے کے گھر جا کے آپ، ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں ورت کے آنا، آپ ان کو ورت کے آتے ہیں، نیوندرا ڈالتے ہیں، آپ نے ان کو جناب کسی کے گھر گئے 1 لاکھ دے دیا کسی کی بیٹی کو، ان کے لیے پھل لے کے چلے گئے، پھول لے کے چلے گئے، گفٹ لے کے چلے گئے، وہ جو سافٹ پاور کریٹ ہوتی ہے۔ سو انڈیا بیسیکلی وہ سافٹ پاور کریٹ کر رہا ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ جب آپ اس طرح کا کام کریں گے تو اس سے آپ کی پتہ چلے گا، آپ کے پارٹنرز کو پتہ چلے گا کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ آسٹریلیا سوچے کہ ہاں یار وہ انڈینز جو ہے نا دے آر آر فرینڈس۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ونس مجھے ایک آئی تھنک آسٹریلیا یا کہ نیوزی لینڈ کے ایک آفیشل نے بتایا، میں نہیں پوزیشن کا نام نہیں لوں گا، لانگ اگو، بلکہ انہوں نے نہیں بتایا، ایک پاکستانی جو ہے وہ آفیشل نے بتایا، ہمارے دوست تھے فارن آفس میں، انہوں نے کہا کہ مجھے ملے، میں نے کہا جی کل کیا کرتے رہے ہیں، کدھر مصروف ہیں یار، یہ بات ہے آج سے 8-9 سال پرانی بات ہے۔ تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ وہ ایکچولی نا آسٹریلیا، نیوزی لینڈ سے کی ڈیلیگیشن آ رہا ہے۔ میں نے کہا نیوزی لینڈ سے کس چکر میں آ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے یار وہ امریکی کہہ رہے ہیں کہ تم ہمارے اچھے دوست ہو، ہم پاکستان میں اتنا پیسہ لگا رہے ہیں، اتنی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تاکہ ان کے حالات بدلیں، ان کی سوسائٹی بدلے، ان کو اسکالرشپ دے رہے ہیں، ان کو کوئی 20-50-100 اسکالرشپ دو، ان کے بچوں کو انویسٹمنٹس کرو ان کے اوپر، ٹھیک ہے۔ سو آپ بیسیکلی کیا کرتے ہیں کہ اپنے پارٹنرز کے سامنے اپنی عزت بناتے ہیں۔ سو بہت سارے جو یورپینز اینڈ آسٹریلینز اینڈ برٹش ہیں، بہت سارے ملکوں میں جب یہ انویسٹمنٹس کر رہے ہوتے ہیں تو بیسیکلی اپنے پارٹنرز کے سامنے ہی بتا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں آپ کے کہنے پہ ہم نے یہ کیا۔ سو انڈیا بیسیکلی جاپان کو، امریکہ کو، آسٹریلیا کو یہ بتا رہا ہے کہ تم اکیلے مارشل آئلینڈز میں پیسے نہیں لگا رہے، میں نے بھی یہاں پہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں۔ جب انڈیا اپنی پروفائل انڈو پیسیفک کی اسٹیبلش کرے گا تو اس میں یہ چیزیں ضرور کرے گا کہ دس از این ایریا آف اسٹریٹجک کنسیڈریشن اور اسٹریٹجک ریلیونس ان فرنٹ آف اس، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو چیزیں ہیں جسے کہتے ہیں نا، اب مزے کی بات دیکھیں، انڈیا کی وہاں پہ پریزنسی کوئی نہیں ہے، لیکن جو انڈین ایمبیسی ہے ٹوکیو کے اندر، وہ مارشل آئی لینڈز کی جو ریلیشنز کو دیکھتی ہے، یعنی کہ مارشل آئی لینڈ جو ہیں چھوٹا سا تو ملک ہے، ادھر ایمبیسڈر بھیجنا بھی سمجھو مشکل کام ہے، لیکن ٹوکیو میں بیٹھا ہوا جو انڈیا کا سفیر ہے اس کا کام ہے کہ وہ دیکھتا ہے۔ اور یہ چیزیں آپ بتائیں کہ مطلب کتنی کو بڑا ملک ہوگا، چھوٹا ہی ملک ہے نا، لیکن ڈاکٹر جے شنکر کسی سے ملا نہیں ہے، انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کر سکتا، ٹھیک ہے جی۔ سو انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم جو فورم آف انڈیا پیسیفک کوآپریشن ہے اس کے تحت ہم یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ سو انڈیا نے جو انڈیا پیسیفک آئی لینڈ کوآپریشن کا فورم بھی بنا لیا، انڈیا نے جو ہے وہ فار ایگزامپل ڈائلسس مشینیں چاہیے،
ڈیسیلینیشن کرنی ہے، بہت کچھ کرنا ہوتا ہے ان علاقوں میں، بڑے غریب وہ ہیں۔ جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ انڈیا کے اندر بھی بہت سارے ایسی جگہوں پہ ہوں گے جہاں پہ ڈائلیسس مشینیں چاہیے ہوں گی، جہاں پہ لوگ مر رہے ہوں گے شاید ڈائلیسس مشینوں پہ، پر جو 10 یا 20 یا 50 ڈائلیسس مشینیں دینے سے مارشل آئی لینڈ سے انڈیا میں سافٹ پاور آئے گی، وہ گھر میں نہیں آئے گی، گھر میں تو چاہیے۔ ہو سکتا ہے بہت سارے انڈیا میں کے اندر جو لوگ فلنتھراپسٹ ہیں انہوں نے بہت ساری ڈائلیسس مشینیں لگائی ہوں اپنے لوگوں کا خیال کرنے کے لیے، امریکہ، کینیڈا، برطانیہ، یورپ یا ود ان انڈیا جو بہت سارے لوگ بزنس مین ہیں، میں خود پاکستانیوں کو جانتا ہوں جو انہوں نے ڈائلیسس کے لیے اتنے ڈونیشنز کی ہوئی ہیں اینڈ آل دیٹ۔ ٹھیک ہے جی، سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اپنی، اب وہ جیسے کہتے ہیں نا پچ سے باہر ہو کے کھیلتا ہے، لمبی شاٹ مارتا ہے۔ انڈیا کو سمجھ آ گئی کرنا کیا ہے، اور یہ بات بالکل صحیح ہے۔ میں نے کہا نا کئی لوگ کرٹیسائز کر رہے ہوں گے کہ یار دیکھو نا انڈیا، آپ کے گھر میں کتنی کوئی اچھی اکانومی ہے جو آپ دوسرے ملکوں میں جا کے پیسہ لگا رہے ہو، پہلے گھر تو دیکھ لو۔ لیکن وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، دے آر رائٹلی انویسٹنگ۔ یہ چھوٹی چھوٹی رقمیں جو ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس جو ہیں، یہ آپ کو لگے گا ضرور کہ شاید آپ پتہ نہیں پیسہ غلط لگا رہے ہو، ضائع کر رہے ہو یا کیا ہے، لیکن یہ آپ پیسہ بالکل ضائع نہیں کر رہے۔ یہ ایسی چیز نہیں ہے، اس کا آپ کو ملتا ہے، ریٹرن ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، کیسا ریٹرن ملتا ہے؟ دیکھیں اب انڈیا کے کینیڈا کے ساتھ معاملات خراب ہے، تو اب کینیڈا بہت سارے ملکوں میں ڈونر ہے، سو انڈیا وانٹس ٹو ایمرج ایز اے ڈونر نیشن، ایمرج کرنا چاہتا ہے۔ انڈیا ڈزنٹ وانٹ، جسے کہتے ہیں جس کا ہاتھ ایسے ہو، جیسے پاکستان ہے نا اس کا ہاتھ ایسے ہوتا ہے، انڈیا کہتا ہے ہمارا ہاتھ ایسے ہو، ہم دینے والے ہیں، لینے والے نہیں ہیں۔ سو یہ بیسیکلی وہ ایک کلچر ڈیولپ کر رہے ہیں اپنے معاشرے میں، سوسائٹی میں، اپنے ملک میں، اینڈ دین ابو آل وہ بیسیکلی تاثر بدلنا چاہتے ہیں۔ وہ آسٹریلیا کو کہتے ہیں کہ ہمارے بارے میں ڈفرینٹ سوچو، جاپان کو کہہ رہے ہیں ہمارے بارے میں ڈفرینٹ سوچو، امریکہ کو کہتے ہیں ہمارے بارے میں ڈفرینٹ سوچو، ہمیں ویسے نہ دیکھو جیسے تم پہلے دیکھتے تھے۔ ہم نے اپنے آپ کو ریفارم کر لیا، ماڈرنائز کر لیا، چیزیں مطلب اس طرح کر لی ہیں۔ ٹھیک ہے، سو یہ دس از سم تھنگ وچ از ویری سگنیفیکینٹ، میں اس کو بڑا سگنیفیکینٹ سمجھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اب یہ مارشل آئی لینڈ جو ہے وہ انڈیا کے لیے ایک اسٹریٹجک پلیٹ فارم ہے، ایک اسٹریٹجک جگہ ہے، اسٹریٹجک سگنیفیکینس ہے اس کے لیے۔ انڈیا کی فار ایگزامپل جو میری ٹائم پالیسی ہے، جو سیکیورٹی اینڈ گروتھ فار آل ان دا ریجن، جو سگار کا فریم ورک ہے، اس کے لیے اس آئی لینڈ کی بڑی ورتھ ویلیو ہے۔ ٹھیک ہے جی، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ فورم آف انڈیا پیسیفک جو آئی لینڈ کوآپریشن ہے، اس کے تحت وہ کہہ رہے ہیں جی ہم مارشل آئی لینڈ میں انویسٹمنٹ کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، سو یہ سارے کے سارے چھوٹے چھوٹے آئی لینڈس ہیں، اور یہ آپ سمجھ لیں کہ یہاں پہ فرینچ اوورسیز ٹیریٹریز بھی ہیں۔ آئی تھنک یہاں پہ ایف آئی ایم ناٹ، ایک ٹیریٹری ہے وچ از نون ایز فرینچ پولینیشیا۔ ٹھیک ہے جی، ایک فرینچ آئی تھنک نیو کیلیڈونیا بھی ہے نیئر آسٹریلیا، آسٹریلیا کے قریب، یہ فرینچ ٹیریٹریز ہیں۔ آپ دیکھیں انڈیا کا امریکہ، فرانس کے ساتھ کیا تعلق ہوگا؟ پاکستان کے کسی لیڈر نے تو اس علاقے کا بھی نام نہیں سنا گا، ان کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا دنیا میں یہ جگہ بھی ہے، کسی آئی لینڈ ہے، ان کی ویلیو کیا ہے۔ سو انڈیا جس لیول پہ پلیٹ فارم پہ سوچ رہا ہے، پاکستان نہیں سوچ رہا۔ پاکستان میں تو جنہوں نے سانتے اپنے ڈیورنٹ لائن کی فکر پہ ہی، ادھر روز طالبان چڑھ گولیاں مار دیں، ٹی ٹی پی کو پیسے دیتے ہیں، جاؤ پھنڈو پاکستان کو پٹو، اور اب دنیا جو ہے وہ ہمارا تماشا دیکھ رہی ہے۔ انڈیا جو ہے وہ مارشل آئی لینڈ پہ پہنچا ہوا ہے، ہم اپنا گھر نہیں سیو کر سکتے، وہ مارشل آئی لینڈ تک پہنچے ہوئے ہیں اور وہاں پہ اپنے انٹرسٹ کو واچ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ ساری کی ساری۔ آپ کیا خیال ہے یہ جو فورم آف انڈیا پیسیفک آئی لینڈ کوآپریشن ہے، یہ کوئی انڈیا کو کوئی پی آر کرنے کا شوق ہے، یا انڈیا ان کے ساتھ کوئی دوستیاں گڑیاں ڈالنا چاہتا ہے؟ نہیں بھائی، یہ اسٹریٹجک فورم بنائے جاتے ہیں، اس سے پھر ان آئی لینڈز میں بیٹھ کے آپ اپنے انٹرسٹ کو واچ کرتے ہیں، آپ اپنے دوستوں کو بتاتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل جیسے میں نے پاپا نیو گنی کا بتایا، ٹھیک ہے، یا میں نے آپ کو بتایا کہ نیو کیلیڈونیا از اے فرینچ ایک ٹیریٹری، آپ سمجھیں اوورسیز ٹیریٹری ہے۔ فرینچ پولینیشیا از این اوورسیز ٹیریٹری۔ ٹھیک ہے، سو وہ کیا کر رہے ہیں، وہ بیسیکلی فرانس کو بھی پیغام دے رہے ہیں، اور وہ چائنا کو پیغام دے رہے ہیں۔ فرانس کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ بھیا تم صرف
इंडियन ओशन या पैसिफिक ओशन में तुम्हारे ये छोटे छोटे आइलैंड नहीं है, हम भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। और चाइना को पैगाम दे रहे हैं कि ठीक है, आपकी जो नेवी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन कल कलां को जब इंडिया, मैं बड़ी अहम बात वैसे बताने लगा, कल कलां को जब पापुआ न्यू गिनी के अंदर अमेरिका की मिलिट्री बेस होगी, तो इंडिया के भी मिलिट्री एसेट्स इस खत्ते में होंगे। ये याद रखिएगा, ये पूरे का पूरा जो खिता है ना, ये मिलिटराइज होने वाला है, हो गया है बल्कि। ये अगले 2 4 5 साल की बात है। आप फिलिपाइन को देखें, इंडिया ब्राह्मोस बेच रहा है और अमेरिकन साइलेंट है वो फ्रेंच वो रशियन इंडियन मेड है, लेकिन अमेरिकन क्यों साइलेंट है? क्योंकि फिलिपाइन इज बीइंग आर्म्ड अगेंस्ट रशिया, सो सिंपल। तो कल तो जो उन्होंने देना है, उनको इक्विप करना है, कल अमेरिकन ने जो फिलिपाइन को इक्विप करना है तो इंडिया कर देगा। कल को पापुआ न्यू गिनी को भी इक्विप करना पड़ेगा। कल को जो है वो मार्शल आइलैंड जो है वो स्ट्रेटेजिक रेलिवेंस के होंगे। आज जितना सा आइलैंड है मालदीव्स, अमेरिका इंडिया को टेंशन पड़ी हुई है, क्यों? वो इसलिए टेंशन पड़ी हुई है कि भाईजान मालदीव्स अगर चीन के हाथ में चला गया तो हमारा जो है ना वो हमारे लिए मसले पैदा हो जाएंगे। वहाँ बैठ के चीनी दूरबीनें लगा के हमें ना चेक कर रहे हो, या हमारी आती जाती वेसल्स को ना पकड़ के हम मार रहे हो, कुछ कर रहे हो। तो वो इंडिया कहता है कि हम मार्शल आइलैंड्स में इन्वेस्ट करेंगे, तो बेसिकली वी कैन कीप एन आई ऑन चाइना, हम चीन के ऊपर नजर रखेंगे। सो दिस इज हाउ नेशंस आर थिंकिंग। नेशंस ऐसे भाई सोच रही हैं, मुल्क ऐसे सोचते हैं, लॉन्ग टर्म सोचते हैं, प्लान करते हैं। और मैं तो जानना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की लीडरशिप का क्या प्रोग्राम है, भाएं साढ़े की सोचते रहते हैं साढ़े लीडर्स को। मैं आपको बात बताऊँ, इतने सेल्फिश लीडरशिप है पाकिस्तान की कि वो उस मुल्क ही नहीं जाते जहाँ से उन्हें उम्मीद ना हो कि जैसे कोई 4 छिल्लू आनी है। छिल्लू समझते हैं आप? छिल्लू मीन्स मनी, छिल्लू मीन्स पैसा, रोकड़ा। अगर हमें पता चले ना कि कहीं से कोई $1 लाख, $10 लाख, $1 मिलियन आ जाएगा, हम फौरन जहाज पकड़ते हैं और कहते हैं ठीक है, अपने एम्बेसडर को कहते हैं की देंगे, आए हैं तो की दोगे, आउन लगे हो तो की दे के जाओगे। दिस इज आवर माइंड सेट, ये है। ठीक है जी। मैं तो जिसे वो कहते हैं ना, मैं तो बड़ा हैरान हूँ कि क्या है, मतलब क्या है ये सारा कुछ, व्हाट इज दिस? ये क्या है कि इंडिया जो है वो चीन को काउंटर कर रहा है मार्शल आइलैंड में भाईजान। ठीक है ना जी। वो चीन को देखने, चीन का प्लान करने वो कहाँ पहुंचा हुआ है? ठीक है जी। उन्होंने चीन का सोचा हुआ, चीन को प्लान करे, चीन को ढूंढ रहे हैं। चीन चीन चीन, जिस तरह अमेरिका चीन चीन कर रहे हैं ना, ठीक है जी, इसी तरह चाइनीज भी चीन चीन कर रहे हैं, लेकिन और एंगल से कर रहे हैं, एक और एंगल से कर रहे हैं, बिल्कुल और एंगल से कर रहे हैं। आई विश के हमें थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो सके, ठीक है, और हम समझ सकें, और देखते हैं क्या होता है इसमें, कैसे चीज़ें चलती हैं, क्या होता है, किस अंदाज से चीज़ें चलती हैं। मैं तो सिर्फ उनका माइंडसेट देख के तो सोच रहा हूँ कि वो समझते हैं कि पैसिफिक ओशन में हमारी प्रेजेंस होनी चाहिए, क्योंकि वो कहते हैं कि हम सिर्फ इंडियन ओशन में हम अपनी प्रेजेंस नहीं चाहिए, इंडिया के ओशन में है हम। उधर वो वेस्ट एशिया में प्लानिंग कर रहे हैं, उधर वो अफ्रीका के अंदर। सो इंडिया इज प्लेइंग ग्लोबल, इज एन एस्पायरिंग ग्रेट पावर। जॉन वीर शाइमर किसने कहा है? बिल्कुल सही कहा। दे आर एन एस्पायरिंग ग्रेट पावर। उनके आपको डिजाइन से पता चलेगा, उनके एक्शन से पता चलेगा आपको कि दे आर एस्पायरिंग ग्रेट पावर। दे आर थिंकिंग इन दैट वे, वो इस अंदाज से सोच रहे हैं, वो इस बिल्कुल इस अंदाज लाइन लेंथ से सोच रहे हैं कि हम ग्रेट पावर बन रहे हैं, बोल नहीं रहे, बन रहे हैं, डोमेस्टिकली प्ले कर रहे हैं बड़े साइलेंट तरीके से। दे आर नॉट
जिसे कहते हैं अमेरिकन्स ने अभी अगले दिन जो एरिक ग्रेसिटी ने कमेंट किया था कि डू नॉट टेक दिस रिलेशनशिप फॉर ग्रांटेड, मतलब ये कि तुम हमारे सपोर्ट से ग्रेट पावर का एम्बिशन देख रहे हो, हम तुम्हारे साथ हैं, तो तुम्हें ग्रेट पावर का तुम एम्बिशन और अपने लोगों को तुम अब ये बेच रहे हो। मैंने आपको कहा था कि प्रेसिडेंट बाइडेन जो हैं वो 26 जनवरी 2024 को क्यों नहीं आए थे, क्योंकि उनको पता था प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो क्वाड की मीटिंग डोमेस्टिक ऑडियंस को सेल करेगा कि देखो मैं अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम और सदूर को इंडिया में लेके आ सकता हूँ। तो वो जो फॉरेन पॉलिसी थी उसको डोमेस्टिकली सेल कर रहे थे, इसीलिए कह रहे हैं कि इंडिया ओवर कॉन्फिडेंट। सो अमेरिकन ये समझ रहे हैं कि यार है कि इन्होंने तिक्का भी लाओ पिछा भी करो, एडे भी ना हम चढ़ जाए साढ़े सिर। रशिया के साथ तो जफियाँ डालते हैं, हमें इन्होंने परेशान किया हुआ है, हमसे लोग सवाल पूछते हैं। अभी तो खैर अगले 6 महीने अमेरिकन मसरूफ हैं विद इन, जितनी अमेरिका की पॉलिटिक्स तेज हो गई है ट्रम्प के अटैक के बाद। तो लेट्स सी क्या होता है, बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इन्वेस्टिंग इन मार्शल आइलैंड्स इन पैसिफिक। ओ दुनिया दे उस कोने च चिली दे कोल, चिली तो 5 घंटे की ड्राइव से जहाज दी, नॉट ऑन साइकिल, बट यस दिस इज एन सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट।